अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम एक नया नावल शुरू कर रहे हैं। उम्मीद है आपको ये नावल अच्छा लगेगा और इस नावल के बारे में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। आपकी राय मेरे लिए बहुत अहमियत की हामिल है। आइए अपना नावल शुरू करते हैं। बीबी, आपको शाह साहब बुला रहे हैं। स्टडी रूम में नूरी बंद दरवाजे को हल्का सा खटखटाते हुए बोली। ठीक है नूरी, आप उनसे कहें मैं आ रही हूँ। वो अपनी डायरी बंद करती हुई बोली और नीचे स्टडी में चली गई। ये इस्लामाबाद के एक पोश इलाके शाह महल का मंजर था। डैड, आप क्यों भेज रहे हैं मुझे लंदन? वो अपने बाप की तरफ देख के बेबसी से रो पड़ी। नहीं मेरी जान, रोते नहीं हैं इस तरह से। आप तो मेरी अच्छी बेटी हो। अहमद शाह अपनी जान से प्यारी बेटी को अपने साथ लगाते हुए बोले। डैड, मुझे बाहर नहीं जाना, आपको और मॉम को छोड़ के, प्लीज डैड। माही, आपके साथ वो कितना बुरा पेश आता है, क्या ये बात मुझे नहीं पता? वो हमेशा आपको तकलीफ दे के जाता है। मेरा बस नहीं चल रहा, मैं उसके साथ क्या कर गुजरूं? उन्होंने उसके हाथ की तरफ इशारा किया। डैड, मॉम, उसे बोला नहीं जा रहा था। और कहती भी तो क्या, शायद वो सही थे। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई जो मैंने आपका निकाह कर दिया उसके साथ। मुझे माफ कर देना बेटा, मुझसे गलती हो गई। वो अपने सामने बैठी इस 20 साल की लड़की जो उनकी बेटी थी, उनकी जान थी, इससे वो शर्मिंदा थे। नहीं डैड, ऐसा मत कहें प्लीज। मैं चली जाऊंगी, वादा, मगर आप ऐसा नहीं कहें। एक बेटी कब अपने बाप को शर्मिंदा होते देख सकती है? वो उनके पास से उठकर जाने लगी कि अहमद शाह की आवाज ने उसके कदम रोक लिए। मेरी जान, ये मत समझना कि वो मेरा बेटा है तो मैं उसे कुछ नहीं कह सकता। आप उससे बढ़कर अजीज हो मेरे लिए। वो उसे उठता देख के बोले। नहीं डैड, मैं ऐसा कभी नहीं सोच सकती। आपने मुझे पाला है डैड, मैं आपकी बेटी हूं। माही अहमद शाह के सीने से लगती हुई बोली। तुम हमारी ही बेटी हो मेरी जान, हानिया बेगम अंदर आती हुई बोली। मॉम, मैं कैसे रहूंगी वहां? माही हानिया बेगम के हाथ पकड़ती हुई बोली। जान, आप सोचो, आप वहां अपनी पढ़ाई के लिए जा रही हो। हानिया बेगम कुछ कहती इससे पहले ही अहमद शाह कह उठे। इधर बैठो मेरी जान। हानिया बेगम माही को सोफे पर बिठाती हुई बोली। तुम्हें पता है 2 साल की थी तुम जब मैंने तुम्हें अपनी आगोश में लिया था। तुम्हें कभी डांटा तक नहीं हमने। तो हम ये कैसे देख लें जान कि वो तुम्हें दर्द दे रहा है बार बार? वो उसे अपने साथ लगाती हुई बोली। मैं बर्दाश्त कर लूंगी मॉम, वो बहुत आहिस्ता आवाज में बोली, मगर हम नहीं कर सकते। तुम अपनी पढ़ाई ही करोगी वहां जाके, और जब तक उसे तुम्हारी कदर नहीं हो जाती तुम नहीं आओगी। और अब जाओ और अपने सामान की पैकिंग करो। ओके ओके मॉम। शायद वो सही थी, माही सोचते हुए कमरे से बाहर निकल गई। वो सीढ़ियां चढ़ते ऊपर जा रही थी कि ऐसे में पोर्च में गाड़ी रुकने की आवाज आई। उसे पता था आने वाला कौन है। वो भागती हुई अपने कमरे में घुस गई। उसमें हिम्मत नहीं थी कि और कोई तकलीफ बर्दाश्त करे। वो दरवाजे के साथ लग के नीचे बैठ गई और आंखें बंद करके माजी में खो गई। पानियों से भरी आंखों वाले लोगों के दिल मत दुखाना कभी। रंज बढ़ जाए तो पैमाने छलक भी पड़ते हैं। माजी। अयान खान और अहमद शाह बचपन के दोस्त और बिजनेस पार्टनर थे। अयान खान की शादी एक यतीम लड़की अनीसा बेगम से हुई थी और इत्तेफाक से अयान खान भी इकलौते थे। अयान खान को खुदा ने अपनी रहमत से नवाजा था, जिसका नाम उन्होंने माहीन रखा था। लेकिन एक दिन उनकी हस्ती बस्ती जिंदगी को शायद किसी की नजर लग गई। जिस दिन अयान खान अपने वालिदैन और बीवी को कहीं ले जा रहे थे, तब उनका एक ट्रक से बहुत खतरनाक एक्सीडेंट हो गया था और चारों ही उसी वक्त दम तोड़ गए थे। 2 साल की माहीन जो उस वक्त हानिया बेगम के पास थी, तो हानिया बेगम ने हमेशा के लिए उसे अपनी आगोश में ले लिया था। माही जब से शाह विला आई थी तब से ही हसान को लगता था कि माही ने उससे उसके माँ बाप छीन लिए हैं। वो हमेशा उससे नफरत करता आया था। एक दिन तंग आकर अहमद शाह ने उसे हॉस्टल भेज दिया था। माही जब 5 साल की हुई तो अहमद शाह ने यह सोच के कि माही को कभी खुद से दूर नहीं जाने देंगे, तब 13 साला हसान से माही का निकाह करा दिया था। हसान जितना भी माही से नफरत करता, उतना ही माही के दिल में हसान बसने लगा था। वो छोटी उम्र से ही चुप चुप के अपनी नमाजों में हसान को मांगने लगी थी। पागल थी वो, ये जानते हुए भी कि हसान उससे शदीद नफरत करता है। मगर क्या किया जाए कि जब कच्ची उम्र की मोहब्बत ने सर उठाया तो उसने भी खुद से ये कह दिया था कि माहीन खान को हसान शाह से शदीद मोहब्बत है। 16 साल की उम्र में जब हानिया बेगम ने निकाह के बारे में उसे बताया तो एक मुस्कुराहट थी जो हर वक्त उसके चेहरे पर रहती थी, और होती भी क्यों ना, आखिर खुदा ने ऐसा शख्स उसके नसीब में लिखा था जिस पर सब लड़कियां मरती थी। तो क्या अब वो मगरूर भी ना होती?
کہ ایک شخص جسے اس نے چاہا ہے وہ اس کا ہے، صرف اس کا۔ 6 فٹ سے نکلتا قد، سنجیدگی جو اس کی شخصیت پر جچتی تھی، مغرور، کھڑی ناک، گورا رنگ، چہرے پہ چھائی مسکراہٹ جو کسی کو بھی فریز کرنے کے لیے کافی تھی، اور ایک گال پر پڑتا ڈمپل۔ روڈلی نیچر، بلا شبہ وہ ایک خوبرو حسین مرد تھا، مگر اس دن سے اس کی زندگی حسان نے عذاب کر دی تھی، جس دن حسان نے ہانیہ بیگم کی نکاح والی بات سن لی تھی۔ جب وہ ماہی کو ان کے نکاح کا بتا رہی تھی، آتے جاتے اپنی نفرت کا اظہار کرتا تھا۔ بے زبان نہ سمجھ میری خاموشی کو، نہ جانے کیا سمجھ بیٹھی ہے، شور کرتا نہیں کبھی گہرا پانی۔ روتے ہوئے ماہی نے اپنا ہاتھ دیکھا جہاں فریکچر کی وجہ سے پلاسٹر لگا ہوا تھا۔ تکلیف سے آنکھیں بند کر کے 2 دن پہلے کا منظر اس کے سامنے گھوم گیا۔ حسان امریکہ میٹنگ میں جانے کے لیے جب اپنے روم سے نکلا تو سامنے ہی سے مائی جا رہی تھی۔ کتنی مرتبہ کہا ہے میں نے تمہیں کہ میرے سامنے مت آیا کرو تم۔ ماہی جو جلدی سے حسان کے برابر سے گزر رہی تھی کہ حسان نے اس کی کلائی کو پکڑتے ہوئے پیچھے کی طرف بے دردی سے کھینچا تھا اور ساتھ ہی دیوار کے ساتھ زور سے لگایا تھا۔ آہ پلیز مجھے آہ۔ وہ جو پہلے ہی کلائی کی تکلیف سے ہی نہیں نکلی تھی کہ دیوار سے کمر لگتے ہی ایسا لگا کہ اگلا سانس نہیں آئے گا۔ نہیں نہیں بی بی جی، میرے سامنے تمہاری زبان نہ کھلے۔ ماہی کے سارے بال جو اس کے چہرے پر آ گئے تھے انہیں سائڈ پر کر کے بے دردی سے اس کے بال جکڑے تھے۔ پلیز پلیز میرا ہاتھ چھوڑ دے، موم۔ ماہی کے یہ کہتے ساتھ ہی بری طرح اس کی کلائی مروڑ دی تھی۔ موم، موم تو ہے ہی نہیں مائی وائف جو تمہاری آواز کا جواب دیں گی۔ تم جانتی نہیں ہو میں کتنی شدید نفرت کرتا ہوں تم سے۔ تمہیں میں نے تڑپا تڑپا کے نہیں مارا تو کہنا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ کلائی کو ایک جھٹکے سے چھوڑتے ہی ماہی زمین پر جا گری۔ کیوں مجھ سے اتنی نفرت کرتے ہیں؟ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ ہاں تم اس نفرت کے قابل ہو میری جان، اپنے آپ کو اب مضبوط کر لو۔ اوہ یہ کیا، بس اتنی سی بات پر آپ کے تو آنسو برس پڑے ہیں۔ زمین پر پنجوں کے بل جھک کر اس کا چہرہ جکڑتا ہوا بولا اور پھر ایک جھٹکے سے اس کا چہرہ چھوڑتے ہوئے چلا گیا تھا۔ جنہیں احساس ہی نہ ہو ان سے گلے کیسے، شکوے کیسے؟ موم ڈیڈ۔ ہمت کر کے اس نے اپنا ہاتھ اٹھانا چاہا جو پورا نیلا ہو رہا تھا۔ ایک دم سے اس کے منہ سے چیخ نکلی، تکلیف کے مارے آنسو بھر بھر کے آنکھوں سے گر رہے تھے۔ مشکل سے اٹھتے دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھ گئی۔ اس کے ہر زخم پہ دل نثار ہوتا ہے، ظالم کتنا بھی ہو یار تو یار ہوتا ہے۔ باہر کے شور سے وہ ایک دم حال میں آئی۔ دروازے سے اٹھتے ہی وہ شیشے کے سامنے آئی کہ لال رنگ کی گھیر والی میکسی پہنے جو گورے رنگ پر کافی جچ رہی تھی، گھٹنوں تک آتے لمبے براؤن بال، گورا رنگ، نیلی آنکھیں، کھڑی ناک، ہونٹوں کے نیچے تل، دراز پلکیں۔ بلا شبہ وہ حسین دوشیزہ تھی مگر نصیب۔ پلیز موم بس کر دیں آپ۔ حسان کی نیچے سے آتی ہوئی آواز سے وہ چونکتی ہوئی باہر کی طرف بھاگی تھی۔ آپ کی بیٹی میری بیوی ہے آفٹر آل۔ وہ دیکھیے آ گئی آپ کی بیٹی۔ ہائی سویٹ ہارٹ۔ حسان نے ماہی کو سیڑھیوں پر کھڑا دیکھ کر تیز آواز میں بولا، تم انسان نہیں ہو حسان۔ ماہی کا ہاتھ دیکھا ہے تم نے؟ ہانیہ بیگم نے غصے سے کہا۔ ہاتھ کو کیا ہوا ماہی؟ کمال کی اداکاری کرتے ہوئے وہ سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ رکو حسان، ایک قدم بھی ماہی کی طرف نہ بڑھانا۔ احمد شاہ کی آواز پر اس نے اپنے قدم روک لیے تھے۔ ڈیڈ، ماہی بیوی ہے میری، کسی کو بھی حق نہیں ہے مجھے روکنے کا، کہتے ساتھ ہی ماہی کے قریب جا رکا، اس طرح کہ نیچے کھڑے احمد شاہ اور ہانیہ بیگم کو ماہی دیکھ رہی تھی۔ ماہی میری جان کیسے ہوا یہ بتاؤ، کس نے کیا ہے یہ سب؟ فریکچر والا ہاتھ غور سے دیکھتا ہوا بولا۔ ماہی خوف سے آنکھیں بند کر کے کھڑی تھی کہ حسان نے اس کے ہاتھ کو دبایا تو چیخ روکنے کے لیے ماہی نے دوسرا ہاتھ اپنے منہ پر رکھ لیا۔ کہو نا۔ حسان کی آنکھوں میں جیسے اسے وارننگ نظر آئی تھی، جسے سمجھتے ہوئے ماہی دبی دبی آواز میں جلدی سے بولی، وہ میں گر گئی تھی۔ او جان، دیکھ کے چلا کرو نا۔ دیکھا ڈیڈ، میں نے کچھ نہیں کیا، ماہی گر گئی تھی۔ حسان ماہی کا دوسرا ہاتھ پکڑے اسے نیچے لے آیا۔ خیر ڈیڈ، مبارکباد نہیں دیں گے؟ مجھے ہماری کمپنی اور اونچائی پر پہنچ چکی ہے۔ دونوں ہاتھ اپنے باپ کی طرف بڑھاتے ہوئے کہنے لگا تھا۔ مبارک ہو، وہ ایک ہاتھ حسان کی طرف بڑھتے ہوئے بولے تھے۔ حسان ایک دم ایسے احمد شاہ کے گلے لگ گیا تھا تو وہ کیسے جدا کرتے اپنی اولاد کو خود سے؟ خون تھا ان کا، چاہتے تو ایسے بھی بہت تھے، اور پچھلے 1 سال سے جب سے حسان نے بزنس سنبھالا تھا کمپنی بلندیوں کو چھو رہی تھی۔ اوکے ڈیڈ، میں فریش ہو کے ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ احمد شاہ کیا اٹھے۔ حسان، مجھے کچھ بات کرنی ہے تم سے، وہ بہت متحمل سے بولے۔ جی ڈیڈ، میں سن رہا ہوں۔ دیکھو
तुम माही को इस रिश्ते से आजाद कर दो। न तुम खुश हो और न मैं मुतमईन। माही जो ऊपर जा चुकी थी उसने जल्दी से दीवार का सहारा लिया। ये क्या कह रहे हैं डैड? मुझे हसन का हर जुल्म मंजूर है, मगर दूरी नहीं। नहीं, या मेरे खुदा ऐसा नहीं करिएगा डैड। माही मेरी बीवी है और इस रिश्ते से उसे आज़ादी मेरे मरने के बाद ही मिलेगी। मैं फ्रेश होने जा रहा हूँ। माही ने जैसे ही हसन को ऊपर चढ़ते देखा फौरन अपने कमरे में गायब हो गई। बहुत गुस्सा करते हो, मोहब्बत हो गई है क्या? तलाश मुझको ना कर दश्तो वीरा में, निगाह दिल से जरा देख, पल पल तेरे पास हो। उठो उठो भी, क्या खा के सोई हो कि? माही को सोए हुए कुछ ही देर हुई थी। ऐसा लग रहा था कि कमरे में कोई है जो उसे आवाजें दे रहा है। उसने मंदी मंदी आंखें खोली तो हसन आंखों में गुस्सा लिए उसे घूर रहा था। ऐसे लगा उसका वहम है। वो दोबारा आंखें बंद करके दूसरी तरफ करवट लेके सोती बनी। माहीन खान हसन की धार पर एकदम से डर के उठी थी। जी। डर के मारे अल्फाज टूट टूट कर निकल रहे थे। कब से चीख रहा हूं, सुनाई नहीं देता तुम्हें? हसन ने आगे बढ़ के उसका बाजू पकड़ के खींचा तो वो पूरी तरह होश में आई। आप यहाँ इस वक्त? उसने घड़ी की तरफ देखा जो 1 बजा रही थी। हाँ, तो क्या तुम्हारी परमिशन लेनी पड़ेगी अब मुझे? वो और सर्द लहजे में बोला। हाँ, नहीं, उफ, रात के वक्त पता नहीं कहाँ से नाज़िल हो गए हैं। वो अपने आप में ही बुड़बुड़ाई जा रही थी। उफ, एकदम वो धाड़ा था। या अल्लाह, कहीं इन्हें कल मेरे जाने का तो नहीं पता चल गया? अगर ऐसा हुआ तो खड़े खड़े शूट कर देंगे मुझे। वो अपने ही आप में पता नहीं क्या क्या है रही थी। उठो भी। अब हसन उसका हाथ खींचते हुए बोला। क्यों? क्या कहा तुमने? दोबारा बोलो। उसका तो दिमाग ही खराब हो गया था क्यों सुन के। मेरा मतलब है जी उठ गई। वो हड़बड़ा के जल्दी से उतरी और साइड में पड़ा दुपट्टा जल्दी से उठाया। चलो अब नीचे। वो ऐसे हुक्म देता आगे बढ़ गया। आया बड़ा हुक्म देने वाला। दिल कर रहा है एक दूं घुमा के चांट। तुम पर दिल आने से अच्छा था कि आह उफ अल्लाह जी। वो जो हसन को बुरा भला कहती नीचे देखती पीछे पीछे आ रही थी, सामने लगे पिलर से जा टकराई थी और नीचे बैठ गई थी। हसन उसकी आवाज सुनता जैसे ही मुड़ा तो सामने ही वो सर पकड़े बैठी थी। एकदम तो हसन को हंसी ही आ गई थी, मगर वो आसानी से छुपा गया था। 2 आंखें दी हैं खुदा ने, देख के नहीं चल सकती? 2 मिनट में किचन में मिलो मुझे, मॉन्स्टर कहती उठ के आराम से सीढ़ियां उतरती किचन में आई। पूरे 10 सेकंड लेट हो तुम। वो सामने लगी घड़ी में देखता हुआ बोला। जी। वो सर झुकाए बस इतना ही बोली। वेल, जल्दी से कॉफी बना कर दो मुझे। वो काउंटर से टेक लगा के खड़ा हो गया। जी। वो जल्दी से चीजें निकाल कर बनाने लगी। वेल, जल्दी से कॉफी बनाकर दो मुझे। वो काउंटर से टेक लगा के खड़ा हो गया। हसन सामने खड़ा उसका जायजा लेने लगा। नीले रंग की सादा सी शलवार कमीज पहने जो उसके गोरे रंग पर काफी जच रही थी। उलझे उलझे लंबे बाल, आंखों में नींद भरे, बिना चप्पल पहने उसके गुलाबी पांव, सामने खड़ी लड़की किसी का ईमान डगमगाने के लिए काफी थी। कॉफी। माही की आवाज पर वो चौंका था। फ्रिज में से ग्रेप्स तो वॉश करके, वो मग पकड़ते हुए बोला। वो सर हिला के फ्रिज में से ग्रेप्स निकालने गई, फिर वॉश करके उसे दिए और जाने के लिए मुड़ ही थी कि पीछे से उसके बाल जकड़े जा चुके थे। मेरे बाल छोड़ने प्लीज, वो मुड़ती हुई बोली थी, मगर वो साहब नीचे से बाल पकड़े अपने हाथ में लुपेट रहे थे। जैसे जैसे वो बाल लुपेट रहा था वैसे वैसे वो एक एक कदम वापस पीछे ले रही थी और आखिर में झटका देके अपने साथ लगा गया था। मैंने जाने के लिए कहा था क्या? वो उसके बाल पीछे खींचता हुआ बोला। आउच, नहीं। वो जल्दी से उसके हाथ के करीब हो गई थी। सर में दर्द की लहर उठी रही थी। तकलीफ के मारे उसके आंसू टिप टिप करने लगे। आइंदा मैं तुम्हारे बाल खुले ना देखूं। और एक और बात, मुझसे दूर जाने का कभी अगर सोचा भी तो जान ले लूंगा, याद रखना। और अगर तुम मुझसे दूर चली भी गई तो याद रखना, दुनिया के आखिरी कोने से भी तुम्हें ढूंढ निकालूंगा। ये वादा है हसन शाह का तुमसे। उसे झटके से छोड़ता हुआ चला गया। माही जमीन पर बैठी बुरी तरह रो रही थी। 2-3 मिनट बाद जब उसका सर थोड़ा सही हुआ तो भागती हुई किचन से निकली और अपने कमरे में बंद हो गई। तुम्हें तकलीफ में देख के मुझे सुकून आता है। आई हेट यू माहीन खान। हसन जो पिलर के पीछे खड़ा था हंसता हुआ अपने कमरे में चला गया। न मिलता गम तो बर्बादी के अफसाने कहाँ जाते। अगर दुनिया चमन होती तो वीराने कहाँ जाते। चलो अच्छा हुआ अपनों में कोई गैर तो निकला। अगर होते सभी अपने तो बेगाने कहाँ जाते। कमरे में आते ही वो फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं अब तुमसे नहीं डरूंगी हसन शाह। मैं अब तुम्हें यहाँ से जाके दिखाऊंगी। काश मुझे तुमसे मोहब्बत ना होती। मैं हमेशा तुमसे डर जाती हूँ, मगर अब और नहीं। तुम्हारी मोहब्बत मुझे कमजोर नहीं कर सकती। पहली दफा मुझे तुमसे मोहब्बत पर अफसोस हो रहा है।
तुम ये मोहब्बत डिजर्व ही नहीं करते। वो अपने आप में मुसलसल बुड़बुड़ाए जा रही थी। भैया कहाँ हैं? आप देखें, आपकी माँ को कैसे तकलीफ दे रहा है। अब खुद से बातें करते करते कब सो गई वो उसे पता ही नहीं चला। थक गया हूँ जीने की अदाकारी कर करके, मैं मर क्यों नहीं जाता एकदम से। मैं हर शख्स की हकीकतों से आगाह हूँ। मैंने मुकाम खास देकर आजमाया है लोगों को। डैड, आज ऑफिस में एक मीटिंग है और मैं चाहता हूँ आप उस मीटिंग में हों। वो ब्रेकफास्ट करते हुए अहमद शाह को मीटिंग के बारे में बता रहा था। ओके बेटा, मैं आ जाऊंगा। ओके मॉम, ओके डैड, मैं चलता हूँ, मुझे देर हो रही है। वो अपने माँ बाप का सर चूम के बाहर निकल गया। माही जो ऊपर खड़ी ये सब देख रही थी, तेज तेज कदम उठाती बालकनी की तरफ भागी। बालकनी की साइड में खड़ी होकर वो उसको तब तक देखती रही जब तक वो नजरों से ओझल नहीं हो गया, और फिर वहीं पिलर से टेक लगाए बैठ गई। अल्लाह जी प्लीज मुझे हिम्मत दे। काश हसान तुमसे दूरी मेरी ताकत बन जाए। मुझे तुमसे भले ही कितनी मोहब्बत हो हसान, मगर मैं अपने आप को और जलील नहीं करवा सकती तुमसे। तुम एक दिन मेरे लिए रोओगे, देखना तुम। वो अपने आंसू साफ करती हुई उठी और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। मर जाऊंगी चंद दिनों तक, एक बेरहम जला रहा है दिल को रोज थोड़ा थोड़ा। तू दर बदर यूं फिरा करे, मेरे लौट आने की तू दुआ करे। वो जैसे ही अपने ऑफिस में एंटर हुआ तो सब जल्दी से खड़े होकर सलाम कर रहे थे। वो बगैर किसी की तरफ देखे सीधा अपने कैबिन में एंटर हुआ और एंटर काम से इब्राहिम को अपने कैबिन में बुलवाया। लैपटॉप ऑन करके अपनी ईमेल चेक करने लगा। यस सर, इब्राहिम जो उसका पर्सनल सेक्रेटरी था वो रूम में एंटर होते हुए बोला। इब्राहिम मीटिंग किस टाइम अरेंज की है? वो बिना उसकी तरफ देखे पूछ रहा था। सर 11 बजे की टाइमिंग है। वो नजर झुकाए अदब से बोला। गुड। चेयर से टेक लगाए झूलते हुए बोला। ओके तुम जाओ। वो मोबाइल पर चमकते नाम को देखता हुआ बोला। हेलो, हसान कॉल बैक करता हुआ बोला। सर मैं जावेद बात कर रहा हूँ, वो धीमी धीमी आवाज में बोला। हाँ मुझे पता है, बोलूँ क्या बात है? सर वो कुछ बात करनी थी, जो कहना है जल्दी बोलो, टाइम नहीं है मेरे पास। सर वो बीबी अहमद शाह सर के साथ कहीं जा रही हैं। वो फटाफट काम की बात पर आया। हाँ तो इसमें क्या खास बात है? सर खास बात यह है कि बीबी सामान के साथ जा रही हैं। और अभी वो कुछ और कहता हसान अपने कैबिन से निकलकर लिफ्ट की तरफ भागा। इब्राहिम भी उसे पुकारता हुआ पीछे आया था, मगर वो बिना आगे पीछे की सुने तीर की तरह तेजी से अपनी गाड़ी में बैठ के निकल गया था। उफ मेरे अल्लाह, एक तो इनका कुछ पता नहीं होता, पता नहीं कहाँ निकल गए हैं, और अब इस मीटिंग का क्या करूं मैं। इब्राहिम बुड़बुड़ाता हुआ वापस अंदर चला गया। हम छोड़ चले हैं महफिल को, याद आए कभी तो रोना मत। डैड चले, मैं रेडी हूँ। माही नीचे आती हुई बोली। हाँ जी चले। अहमद शाह सोफे से उठते हुए बोले। मॉम मैं आपको बहुत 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 मिस करूंगी। लव यू सो मच। प्लीज आप भी चले ना मेरे साथ, मैं वहां कैसे रहूंगी आप दोनों के बगैर। प्लीज मॉम, प्लीज डैड। माही एकदम से हानिया बेगम की गले लग के रोना शुरू हो गई थी। मिस यू टू मेरी जान, मगर हम मजबूर हैं। अगर तुम्हारे साथ गई तो जिसकी वजह से हम तुम्हें भेज रहे हैं उतनी दूर वो ढूंढ लेगा तुम्हें मेरी जान। और मेरी बेटी तो बहुत स्ट्रांग है। हानिया बेगम उसे बुलाती हुई बोली। और मैं जानती हूँ जब तुम दूर होगी ना तो उसे तुम्हारी कदर होगी मेरी जान। बी ब्रेव। चलो अब फ्लाइट का टाइम हो रहा है। अहमद सूटकेस रखवा दिया आपने? हानिया बेगम माही को समझाती बाहर लेके आती हुई अहमद शाह से बोली। जी बेगम। वो शरारती अंदाज में दिल पर हाथ रखे हुए बोले। चलो गुड़िया बैठो गाड़ी में। अहमद शाह माही के लिए दरवाजा खोलते हुए बोले। अल्लाह हाफिज मॉम। अल्लाह हाफिज मेरी चांद। अल्लाह हाफिज मेरी चंदा। हानिया बेगम ने माही का माथा चूम के उसे गाड़ी में बिठाया। चलो ड्राइवर। अहमद शाह माही के बराबर में बैठते हुए बोले। अहमद शाह के कहते ही ड्राइवर ने गाड़ी जन से आगे बढ़ा दी थी। गुम हो जाए तो याद आ जाती है आम सी चीज भी, तुमको मेरा ख्याल मेरे बाद आएगा। गाड़ी बाहर ही खड़ी करके वो भागते हुए अपने घर में एंटर हुआ और फिर सीढ़ियां चढ़ते हुए माही के कमरे की तरफ बढ़ा। माहीन खान, माहीन। दरवाजा खोलते हुए माही का नाम चिल्लाते हुए रूम में आया। मॉम मॉम। रूम खाली देखकर वो नीचे अपनी माँ के पास भागा। तुम इतनी जल्दी आ गए? आज तो तुम्हारी मीटिंग थी ना? हानिया बेगम हसान को हिरानी से देखते हुए बोली। माहीन कहाँ है? उसके लहजे में जैसे वार्निंग सी थी। माही अपने रूम में होगी, हानिया बेगम घबराते हुए बोली। आप लोगों ने कहाँ भेजा है उसे? मुझे फौरन बता दें। हाँ भेज दिया है तुमसे दूर, क्योंकि तुम उसे डिजर्व ही नहीं करते, समझे तुम? वो भी गुस्से से बोली। डोंट वरी मॉम, आपकी चहीती को तो मैं ढूंढ ही लूंगा, मगर मेरे हाथ लगते ही वो आप लोगों को नहीं मिलेगी। वो कहते साथ ही बाहर की तरफ निकल गया। हसान मेरी बात सुनो। हानिया बेगम उसे पुकारती हुई उसके पीछे आई, मगर वो बिना सुने गाड़ी में बैठकर निकल गया था। माहीन खान, ये तुमने अपने लिए अच्छा नहीं किया। मेरे मना करने के बावजूद भी तुमने वही हरकत की। अब तुम
تم بس مجھے مل جاؤ پھر میں تمہیں بتاؤں گا حسان شاہ کیا چیز ہے۔ وہ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے خود سے بولا، تمہیں بھگتنا پڑے گا، تمہیں مجھ سے اس دنیا میں کوئی نہیں بچا سکتا۔ وہ موبائل میں کسی کا نمبر ڈائل کرتے ہوئے بولا، مجھے پتا ہے ڈیڈ، تمہیں کبھی بھی دوسرے شہر نہیں بھیجیں گے کیونکہ انہیں پتا ہے میں تمہیں چٹکی بجاتے ہی ڈھونڈ لوں گا۔ ہیلو ہاشم، تم سے ایک کام تھا یار۔ دوسری طرف سے جواب آنے پر وہ بولا، مہین آیان خان کے نام سے کوئی سیٹ بک ہے کیا؟ اوکے بٹ تھوڑا جلدی یار، شاید اسے انتظار کرنے کے لیے کہا گیا تھا۔ ہاں حسان، سیٹ بک ہے، 11:30 کی ٹائمنگ ہے فلائٹ کی۔ وچ پلیس؟ امریکہ کی ہے۔ تھینک یو فار ہیلپنگ یار۔ اٹس اوکے یار، دوست ہوں تیرا، اتنا تو کر ہی سکتا ہوں۔ گڑیا خاموش کیوں ہو؟ احمد شاہ ماہی کو مسلسل خاموش دیکھ کے بولے۔ نہیں ڈیڈ، میں خاموش نہیں ہوں۔ ماہی احمد شاہ کے کندھے سے سر اٹھاتی ہوئی بولی، پھر کیا سوچ رہی ہے میری گڑیا؟ یہی ڈیڈ کہ آپ مجھے ایئرپورٹ کی بجائے فارم ہاؤس کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ وہ اس لیے کیونکہ میں جانتا ہوں حسان کو اب تک پتہ لگ گیا ہوگا کہ تم ملک سے باہر جا رہی ہو۔ میں تمہیں آج نہیں کل بھیجوں گا۔ آج تمہارے نام سے امریکہ کی فلائٹ بک ہے تاکہ اسے نہ پتا چلے کہ تم کہاں گئی ہو۔ ہاں ڈیڈ، آپ بہت چلاک ہیں، ماہی ہنستی ہوئی بولی۔ ہاں بھائی، وہ تو میں ہوں، اس بارے میں آپ کی موم بھی نہیں جانتی۔ احمد صاحب بھی ہنستے ہوئے بولے، ایک بات یاد رکھنا گڑیا، جتنا آپ حسان سے ڈرو گی وہ اتنا ہی آپ کو ڈرائے گا۔ اسے ڈرنا چھوڑ دو، جب تک ڈرو گی وہ اتنی ہی آپ کو تکلیف دے گا، سمجھی؟ احمد شاہ ماہی کو سمجھاتے ہوئے بولے، جی ڈیڈ، میں اب نہ ڈروں گی۔ ماہی نے احمد شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، وعدہ؟ پکا وعدہ۔ تعجب ہے تیری گہری محبت پر، تم ہماری روح میں اور ہم تیرے وہم و گمان میں بھی نہیں۔ حسان پورا ایئرپورٹ دیکھ چکا تھا مگر ماہی اور احمد شاہ اسے کہیں نہیں ملے تھے۔ ایئرپورٹ کی انتظامیہ اسے پہلے ہی بتا چکی تھی کہ ماہی نے فلائٹ لی ہی نہیں۔ تم مجھے مل جاؤ ایک دفعہ ماہی، اللہ کی قسم تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ وہ ایئرپورٹ سے باہر آتے گاڑی کی جانب جاتے ہوئے بولا، اچھا گڑیا، خیال رکھنا، ٹھیک ہے؟ رات 12 بجے آپ کی فلائٹ ہے، میں انشاءاللہ 11 بجے تک پہنچ جاؤں گا۔ احمد شاہ ماہی کے ساتھ کافی دیر بیٹھنے کے بعد واپس جاتے ہوئے ہدایت کرتے ہوئے بولے، بٹ ڈیڈ، میری فلائٹ تو کل کی تھی۔ ماہی نے الجھتے ہوئے پوچھا، ہاں بیٹا کل کی تھی مگر کل کوئی فلائٹ نہیں ہے، آج رات 12 بجے کی فلائٹ ہے، تو میں نے سوچا آپ کو رات کو ہی بھیج دوں۔ احمد شاہ ماہی کو بتاتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے ماہی، سر ہلاتے ہوئے بولی، اوکے اپنا خیال رکھنا، میں 11 بجے تک آ جاؤں گا۔ اوکے ڈیڈ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ گڑیا۔ احمد شاہ ماہی کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے گاڑی میں بیٹھ کے چلے گئے۔ ماہی کچھ دیر وہیں کھڑی رہنے کے بعد اندر کی طرف بڑھ گئی۔ اف اللہ، میں یہاں کیا کروں؟ موبائل بھی نہیں کھول سکتی، چلو سو ہی جاتی ہوں۔ تھوڑی دیر بعد ماہی کو اس سے اچھا حل جب کوئی نہ ملا تو وہ سونے کے لیے چل دی۔ سر حسان، بابا کی کال آ رہی ہے۔ ڈرائیور اپنا موبائل احمد شاہ کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا۔ رحمت، آپ موبائل کو بجنے دیں اور گاڑی چلائیں۔ جی سر۔ وہ موبائل رکھتے ہوئے ادب سے بولا۔ احمد کہاں تھے؟ آپ میری کال کیوں نہیں ریسیو کر رہے تھے؟ احمد شاہ نے جب اپنے موبائل پر ہانیہ بیگم کی اتنی کالز دیکھی تو انہوں نے ہانیہ بیگم کو کال بیک کی تھی۔ کیا ہوا ہے بھائی، سب خیریت ہے نا؟ خیریت؟ خیریت کبھی آپ کا بیٹا رہنے بھی دیتا ہے؟ ہانیہ بیگم نے جھلاتے ہوئے کہا۔ کیا ہوا ہے بتائیں بھی تو صحیح۔ احمد شاہ سمجھ گئے تھے، اس لیے انہوں نے ریلیکس ہو کے پوچھا۔ احمد شاہ کے پوچھتے ہی ہانیہ بیگم نے الف سے یا تک ساری بات بتا دی۔ ماہی چلی گئی؟ جی چلی گئی۔ احمد شاہ نے ہانیہ بیگم سے ماہی کی بات چھپائی تھی۔ شکر ہے خدا کا، چلیں بس میں 2 منٹ میں گھر ہی آ رہا ہوں، پھر بات ہوتی ہے۔ جی ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ حسان جب 5 بجے گھر میں انٹر ہوا تو سامنے ہی احمد شاہ اور ہانیہ بیگم بیٹھے نظر آئے۔ اسے اس بات پر پھر غصہ چڑھ گیا کہ اس لڑکی کے پیچھے در در کی خاک چھان کے آیا تھا اور یہاں اس کے ماں باپ اتنے ریلیکس بیٹھے تھے۔ ماہی کہاں ہے ڈیڈ؟ حسان نے اپنے لہجے پر کنٹرول رکھتے ہوئے پوچھا۔ جہاں بھی ہو، تمہیں اس سے کوئی بھی سروکار نہیں ہونا چاہیے، وہ بھی اس کے ہی باپ تھے۔ کیسے کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے؟ وہ بیوی ہے میری۔ حسان غصے سے چیخا۔ حد میں رہو حسان، بیٹی ہے وہ میری، جہاں مرضی چاہے اسے کہیں بھی بھیج دو۔ تم ہوتے کون ہو مجھ سے پوچھنے والے؟ یاد رکھو، میں تمہارا باپ ہوں، تم میرے باپ نہیں ہو۔ حد میں رہو۔ کیسے حد میں رہوں؟ بیوی ہے وہ میری، کبھی سمجھا بھی تم نے اسے بیوی سمجھا؟ ہمارے سامنے تم شریف بنتے ہو، ہمیں نہیں پتا تم نے اسے کتنی تکلیفیں دی ہیں۔ ہاں دی ہیں، میں نے ہی تکلیفیں دی ہیں، اور اب مجھے ایک دفعہ مل جائے اس سے کہیں زیادہ تکلیف دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ اور ایک بات اور ڈیڈ، اگر وہ مجھے مل گئی تو یاد رکھیے گا آپ کو اس کا سایہ بھی کبھی نہیں ملے گا۔ وہ صد لہجے میں کہہ کر جانے لگا کہ ایک دم رک کر ایک اور بات بار بار کروا کے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔
آخر اس نے تمہارا بگاڑا کیا ہے حسان؟ کیوں پیچھے پڑے ہو اس کے؟ احمد شاہ حسان کے پیچھے پہنچے۔ آخر اس نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ آپ پوچھتے ہیں بگاڑا کیا ہے؟ اس نے مجھ سے میرا بچپن چھینا ہے، میرے ماں باپ چھینے ہیں، ان کا پیار چھینا ہے، ان کی توجہ چھینی ہے۔ وہ لال آنکھوں سے ان کی طرف دیکھتا ہوا بولا، تم پاگل ہو چکے ہو حسان، ماہی نے کچھ نہیں کیا ہے، آج بھی تمہارے ماں باپ تمہارے ہی ہیں۔ احمد شاہ اسے سمجھاتے ہوئے بولے، ماں باپ تو میرے ہیں مگر پیار کسی اور کی اولاد کو مجھ سے زیادہ کرتے ہیں۔ نہیں میرے بیٹے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ احمد حسان کے دل میں ماہین کے لیے اتنی نفرت دیکھ کے بے بسی سے بولے، آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں؟ حسان سیڑھیاں اتر کے احمد شاہ کے روبرو آتے ہوئے بولا، ہاں بیٹا، ہر ماں باپ اپنی اولاد سے محبت کرتا ہے، میں بھی بہت محبت کرتا ہوں تم سے۔ وہ جیسے اسے یقین دلاتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے آپ مجھے بتا دیں ماہی کہاں ہے، میں یقین کر لوں گا۔ وہ کندھے اچکاتے ہوئے بولا، حسان وہ جا چکی ہے، وہ اسی ملک میں ہے ڈیڈ، مجھے پتا ہے۔ نہیں وہ جا چکی ہے کینیڈا، یقین کرو۔ اس کی امریکہ کی فلائٹ تھی تو وہ کینیڈا کیسے چلی گئی؟ حسان نے اٹھتے ہوئے پوچھا، میں نے 2 جگہ سیٹ بک کروائی تھی تاکہ تمہیں پتا نہ چلے، اب میں تمہیں بتا چکا ہوں، اب خدا کے لیے اس کا پیچھا چھوڑ دو۔ یقین تو مجھے نہیں ہو رہا، لیکن چلے دیکھتے ہیں، اور پیچھا تو میں اس کا کسی بھی قیمت پر نہیں چھوڑوں گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی حسان سیڑھیاں چڑھتا اپنے کمرے میں غائب ہو گیا۔ احمد، یہ آپ نے کیا کیا؟ اور کیا ماہی کینیڈا گئی ہے؟ ہانیہ بیگم جو اب تک چپ کھڑی تھی حسان کے جانے کے بعد بولی، بیگم مجھے 9 بجے ایک گیٹ ٹوگیدر میں جانا ہے، اس سے پہلے میں تھوڑا آرام کرنا چاہتا ہوں، پلیز ایک کپ چائے تو پلا دیں، میں اپنے کمرے میں جا رہا ہوں۔ ہانیہ بیگم کی بات کاٹتے ہوئے احمد شاہ اپنے کمرے میں چلے گئے۔ حسان مسلسل 2 گھنٹے سے اپنے کمرے میں یہاں سے وہاں ٹہل رہا تھا۔ کیوں ماہین کیوں؟ کاش تم اس طرح میری زندگی میں نہ آتی تو شاید مجھے تم سے اتنی نفرت نہ ہوتی، مگر مجھے تم سے نفرت ہے، تمہارے نام سے نفرت ہے، اس رشتے سے۔ حسان کہتے رک گیا تھا۔ بولو، اب کیا تمہیں اس رشتے سے بھی نفرت ہے؟ حسان نے چونک کے اوپر دیکھا تو سامنے اس کا عکس تھا۔ میں جب اس رشتے کو ہی نہیں مانتا تو نفرت کیسی؟ حسان نفرت پر زور دے کے بولا، اچھا تو پھر کس رشتے سے تم ابھی نیچے اسے اپنی بیوی کہہ رہے تھے؟ طنزیہ لہجے میں اس کا عکس بولا، تم ہوتے کون ہو مجھ سے سوال جواب کرنے والے؟ ہاں میں تمہارا ضمیر ہوں حسان شاہ۔ شٹ اپ، نکل جاؤ یہاں سے، میں تمہیں جواب دے نہیں ہوں۔ پچھتانے کے لیے تیار ہو جاؤ حسان شاہ، اس کا عکس اس پہ ہنستا ہوا بولا۔ حسان جیسے ہی صوفے سے اٹھ کر ڈریسنگ کی طرف بڑھنے لگا اتنے میں اس کا فون بجا تھا اور سامنے اس کا عکس غائب ہو گیا تھا۔ فون اٹھا کر دیکھا تو علی کا نام جگمگا رہا تھا۔ ہاں بول علی، اس نے جیسے بیزاریت سے جواب دیا تھا۔ یہ تم کیا کرتے پھر رہے ہو؟ ہاں، علی غصے سے بولا۔ اب کیا کر دیا میں نے؟ حسان تیز آواز میں بولا تھا۔ یہ تم تھوڑی دیر پہلے ماں کی انفارمیشن کیوں لے رہے تھے؟ علی بھی تیز آواز میں بولا۔ تجھے کس نے بتایا؟ حسان نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ جب تم شاہ نواز سے انفارمیشن لے رہے تھے وہ میرے ساتھ ہی تھا، جب میں ایئرپورٹ سے باہر نکلا تو وہ سامنے ہی کھڑا تھا۔ حسان کو 1 منٹ کے لیے چپ لگ گئی۔ 2 دن کے لیے میں ملک سے باہر کیا گیا، تم نے مجھے مرا ہوا سمجھ لیا؟ تم نے خود کو سمجھ کیا رکھا ہے؟ ہاں